वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके सामने हम बहुत सारी इमाम हुसैन अली मकाम के वाक़यात आपके सामने पेश करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे वाक़या को वायरल कीजिए और हमें भी सपोर्ट कीजिए। अच्छी अच्छी बातें बताते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम और पूरी वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। कौन है ये हैदर कर्रार? ये वही हैदर कर्रार है जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा में सबसे पहले इस्लाम की दावत दी थी तो मक्का वालों ने इनकार किया था। 9 साल का एक बच्चा खड़ा हुआ था, कहा या रसूल अल्लाह मैं आपके दीन की हिमायत करूंगा। पतली पतली टांगे थी, कमजोरी थी। रसूलुल्लाह ने उस 9 साल के बच्चे को देखा और सीने से लगाया और बारगाह रब्बुल इज्जत में अर्ज किया कि मौला इसकी टांगों में और इसकी बाजुओं में तू ताकत अता फरमा। वो 9 साल का बच्चा जब 25 साल का हो गया तो फातह खैबर बन करके निकला, हैदर कर्रार बन करके निकला। इसीलिए सच कहा है जिसने कहा है शाह मर्दां शेर यज़दां कुव्वते परवरदिगार ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला ज़ुल्फ़िकार। हुसैन पैदा हुए, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। हुसैन रसूल की गोद में है, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। हुसैन अली के कंधों पे है, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। हुसैन फातिमा की आगोश में है, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। हुसैन मदीने की गलियों में खेल रहे हैं, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। फिर हुसैन जवान हो गए, हुसैन मिन्नी, अभी भी हुसैन मुझसे है। फिर हुसैन और बड़े हो गए, हुसैन मिन्नी, अभी भी हुसैन मुझसे है। फिर एक ऐसा मकाम आया कि नबी का विसाल हो गया, अभी भी हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। सिद्दीक़ अकबर की खिलाफत, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। फारूक आजम की खिलाफत, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। उस्मान गनी मौलाए कायनात की खिलाफत, इमाम हसन, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। फिर एक ऐसा मकाम आ गया कि यजीद तख्त पे बैठ गया, अभी भी हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। फिर इमाम हुसैन को मजबूर किया गया, उन्होंने मदीना शरीफ से मक्के की तरफ आ गए, अभी भी हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। फिर मक्के से कूफे की तरफ जा रहे हैं, अभी भी हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे। फिर करबला के मैदान पर खेमा लगा दिया, अभी भी हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है। लेकिन जब सजदे में सर को अपने कटा दिया और मुस्तफा के दीन को बचा लिया, अना मिन हुसैन, अब मैं हुसैन से हूँ, मेरा दीन हुसैन से है, मेरी सीरत हुसैन से है। ये पहली मुहर्रम की शहादत हजरत उमर की शहादत बता रही है कि जख्मों से चूर हैं मगर नमाज पढ़ रहे हैं। और 10 मुहर्रम की शहादत भी बता रही है कि इमाम हुसैन भी जख्मों से चूर हैं मगर करबला के मैदान में सजदा कर रहे हैं। कि देखो नमाज किसी सूरत में माफ नहीं है, मगर ये सहाबा से मोहब्बत करने वाला, अहले बैत की मोहब्बत करने वाला, इमाम हुसैन की नियाज पकाने और खाने वाले की नमाज कैसे कज़ा हो रही है? अरे हमारी मस्जिदों पे पंखे लगे, कारपेट बिछे, हमें लोग बुला रहे हैं, यहाँ तलवारें नहीं है, यहाँ मार कोई नहीं रहा, हम फिर भी नमाज नहीं पढ़ रहे। उधर तलवारें हैं, लहू लुहान है, दुश्मन सामने है, सजदे उधर भी हो रहे हैं। कितना फर्क है हमने और उनमें। ये कैसी मोहब्बत है मुझे बताओ ना। कहना वाह हुसैन, क्या कमाल कर दी इमाम अली मकाम ने। वाह हुसैन, आपकी अजमत पे कुर्बान। इतने सारे दुखों के बावजूद जब शानों वाले नाना का शानों वाला पोता, अजमतों वाली माँ का अजमतों वाला बेटा, जुर्रतमंद बाप का बेटा मैदान में निकलने लगा है तो डरा डरा सहमा सहमा रो के दिलासे दे के आंसू पूछ के नहीं, बल्कि इमाम हुसैन ने डट के खड़े होके वो इमामा सर पे बांधा जो मोहम्मद अरबी ने अता फरमाया था, वो जुब्बा पहना जो नाना ने दिया था, वो तलवार पकड़ी जो शेरे खुदा मौला अली पकड़ते थे। तलवार चलाई जो एक एक दो दो करके आते रहे, वो कटते रहे, वो कटते रहे। फिर आवाज एक गूंजी पीछे से, वो अकेले अकेले क्यों जाते हो? तुम्हें पता है अली का बेटा, अली का घर तो वो घर है कि जिस घर का हर एक बच्चा जिसे देखो वही शेरे खुदा।
کربلا والوں سے پیار کرنے والوں، تاریخ کا یہ باب پڑھو، جب امام حسین کی شہادت کے بعد مختار نامی شخص نے بدلہ لینا شروع کیا اور ایک ایک قاتل حسین کو پکڑ پکڑ کے سزا دینا شروع کی، تو وہ جس نے حسین کے گلے پہ خنجر چلایا تھا جان چھپا کر کے بھاگنے لگا، پیاس کی شدت تھی، بھاگتے بھاگتے ایک جنگل سے گزر رہا تھا، پانی کی تلاش کی، سامنے ایک خیمہ نظر آیا، اس نے جا کر کے خیمے کے دروازے پہ آواز دی، اے کوئی جو مجھے کچھ پلا دے۔ اندر سے امام زین العابدین باہر تشریف لائے، آپ نے کہا کیا چاہیے؟ کہا پیاسا ہوں، پانی دے دو۔ آپ نے ایک پیالہ بھر کر کے دیا، اس نے پیا، کہا اور چاہیے؟ آپ نے اور پانی دیا، 3 پیالے پانی پلائے، اور اس کے بعد جب وہ جانے لگا اس نے کہا شاید تم نے مجھے پہچانا نہ کی۔ کہا کیوں؟ کہا اگر پہچان لیتے تو پانی نہ پلاتے۔ آپ کی آنکھ میں آنسو آئے، آپ نے فرمایا ظالم، ہم اپنے باپ کے قاتل کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ کہا پھر پانی کیوں پلا رہے ہو؟ تب آپ نے کہا تھا سن، جب تم کربلا گئے تھے جو تم نے کیا تھا وہ تمہارا کردار تھا، آج تو ہمارے دروازے پہ آیا ہے جو ہم کر لگے گئے یہ نبی کے گھر والوں کا کردار۔ بہت شوق ہے نا میرے امام کی شہادت پہ ڈھول بجانے کی، تیرا بیٹا مر جائے تو تو نماز پڑھنا بھول جاتا ہے، حسین کے بیٹے کی شہادت کے دن تو ڈھول بجاتا ہے اور اس کو محبت کا نام دیتے ہو، اس کو سنیت کا نام دے۔ لوگ ہمیں گالی دے کر یزیدی کہتے، کہہ لو کل فیصلہ ہوگا یزیدی کون تھا۔ تمہارے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ ہمیں تمہاری سند کی ضرورت ہے۔ کیا کر رہے ہو؟ امام حسین کے نام پہ سنیت کو بدنام کر رہے ہو۔ حسین نے جو نماز آخری دم تک نہیں چھوڑی، وہ نماز چھوڑ کر حسینی بننا چاہتے ہو، یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ یہ واقعہ کربلا صرف نیاز کھانے کے لیے آیا ہے؟ یہ صرف نعرے لگانے کے لیے آیا ہے؟ کچھ سیکھنا نہیں ہے؟ کچھ عمل نہیں کرنا کہ میں سارا سال یزیدی طریقے پر گزاروں؟ ان کی راتیں رقص و سرور میں گزری، کربلا کے میدان میں بھی، اور ان کی راتیں تلاوت قرآن اور دعاؤں میں گزری۔ میری اور آپ کی راتیں کیسے گزر رہی ہیں؟ فلموں میں، گانوں میں، میوزک میں، اور کہتے پنجتن کا غلام ہوں۔ کتنے ایسے ہیں جو عشاء بھی جماعت سے پڑھتے ہیں، فجر بھی نماز پڑھتے ہیں، رات تلاوت کر کے سوتے ہیں، باوضو سوتے ہیں، راتیں فلم دیکھے بغیر نیند نہیں آتی، موبائل ہاتھ میں ہوتا ہے، پتہ نہیں کیا کچھ چل رہا ہوتا ہے، اور کہتے ہیں میں پنجتن کا غلام ہوں۔ یاد کرو وہ کربلا کا میدان کہ یزیدیوں کی راتیں کیسی گزری اور حسینیوں کی راتیں کیسی گزری۔ امام حسین کے چاہنے والے کی رات تو سبحان اللہ، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے۔ ہم علی علی کرتے اس لیے ہیں کہ ہمیں نبی نبی کرنے کی تعظیم آ جائے۔ ہم زمانے کو بتانا چاہتے ہیں جس کا نوکر ایسا ہے وہ سردار کیسا ہوگا، جس کا جانشین ایسا ہے وہ مالک کیسا ہوگا۔ خدا کے بندو علی علی نہ کریں، ہم تو مر جائیں۔ کوئی جگہ ہی نہیں ہے سوائے حضرت علی شیر خدا کے ذکر کرنے کے، تو یہ کچی کمزور باتیں نہ کرو۔ یہ کوئی عجیب بات ہے کہ جی وہ اگر علی علی زیادہ کیا تو کوئی فلانے طبقے سے تو نہیں، تو یہ ایسی کمزور بات آپ کیوں کرتے ہیں میاں؟ یہ آپ عجیب، آپ نے بحث چھیڑ دی لوگوں نے، تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ زندگی میں یاد رکھو، جس کی زبان پہ علی علی زیادہ رہتا ہے نا، اس کی زبان پہ نبی نبی بھی زیادہ ہی رہتا ہے۔ حسین یعنی محبت، حسین یعنی سکون، حسین یعنی عشق، حسین یعنی امید، حسین یعنی شفا، حسین یعنی نجات، حسین یعنی سہارا، حسین یعنی وفا، حسین یعنی دل، حسین یعنی زندگی، حسین یعنی کل کائنات۔ امام نے فرمایا جب بھی دل کرے نا حسین کی زیارت کا تو خلوص و دل سے مجھ حسین کو سلام کیا کر، مولا ایک سلام سے ثواب زیارت مل جائے گا۔ فرمایا جب سلام کرو نہ چاہتے ہوئے اگر تیری آنکھوں سے آنسو نکل آئے، یہ مت سمجھنا یہ تیرے آنسو ہیں، حسین نے تجھے تیرے سلام کا جواب دیا۔ کربلا ایسی بسائی میرے مولا نے کہ خود کربلا نے کہہ دیا، دنیا والوں یاد رکھنا، ساری دنیا سوئے جنت بشرف دیکھتی ہے اور جنت میرے چہرے کی طرف دیکھتی ہے۔